सवाल नंबर 1, कुरान पाक में कितनी सूरतें हैं? ए 113, बी 114, सी 115, डी 112। सही जवाब है बी 114। सवाल नंबर 2, सबसे पहली वही कौन सी सूरत की आयत थी? ए सूरह इखलास, बी सूरह यासीन, सी सूरह अलक, डी सूरह फातिहा। सही जवाब है सी सूरह अलक। सवाल नंबर 3, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम क्या था? ए अब्दुल्ला, बी अब्दुल मुत्तलिब, सी अबू तालिब, डी अकील। सही जवाब है ए अब्दुल्ला। सवाल नंबर 4, कुरान पाक कुल कितने साल में मुकम्मल हुआ? ए 23 साल, बी 25 साल, सी 20 साल, डी 10 साल। सही जवाब है ए 23 साल। सवाल नंबर 5, पहला नबी कौन था? ए हजरत नूह, बी हजरत आदम, सी हजरत इब्राहिम, डी हजरत इदरीस। सही जवाब है बी हजरत आदम। सवाल नंबर 6, कुरान पाक का सबसे बड़ा पारा कौन सा है? ए पहला, बी दूसरा, सी 5वां, डी 30वां। सही जवाब है बी दूसरा। सवाल नंबर 7, कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत कौन सी है? ए सूरह कौसर, बी सूरह असर, सी सूरह इखलास, डी सूरह फातिहा। सही जवाब है ए सूरह कौसर। सवाल नंबर 8, कुरान पाक की सबसे तवील तरीन सूरत कौन सी है? ए सूरह आले इमरान, बी सूरह बकरा, सी सूरह निसा, डी सूरह यासीन। सही जवाब है बी सूरह बकरा। सवाल नंबर 9, नमाज कब फर्ज हुई? ए हिजरत के बाद, बी मेराज की रात, सी रमजान में, डी मदीना में। सही जवाब है बी मेराज की रात। सवाल नंबर 10, सबसे पहले ईमान लाने वाले मर्द कौन हैं? ए हजरत अली, बी हजरत उमर, सी हजरत अबू बकर सिद्दीक, डी हजरत हमजा। सही जवाब है सी हजरत अबू बकर। सवाल नंबर 11, सबसे पहले ईमान लाने वाली खातून कौन थी? ए हजरत मरियम, बी हजरत आसिया, सी हजरत खतीजा, डी हजरत जैनब। सही जवाब है सी हजरत खतीजा। सवाल नंबर 12, काबा किसने तामीर किया? ए हजरत आदम, बी हजरत मूसा, सी हजरत इब्राहिम और हजरत इस्माइल, डी हजरत नूह। सही जवाब है सी हजरत इब्राहिम और हजरत इस्माइल। सवाल नंबर 13, कुरान पाक में कितने रुकू हैं? ए 540, बी 558, सी 600, डी 620। सही जवाब है बी 558। सवाल नंबर 14, कुरान मजीद में सजदा तिलावत कितने हैं?
A 10, B 12, C 14, D 15। सही जवाब है C 14। सवाल नंबर 15। सबसे पहले अजान किसने दी थी? A हजरत उमर, B हजरत अली, C हजरत बिलाल, D हजरत अबू जर। सही जवाब है C हजरत बिलाल। सवाल नंबर 16। हजरत यूनस को किस मछली ने निगला था? A शार्क, B डॉल्फिन, C व्हेल, D कोई नहीं। सही जवाब है C व्हेल। सवाल नंबर 17। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लक़ब सिद्दीक किसने पाया? A हजरत उमर, B हजरत अली, C हजरत अबू बकर, D हजरत उस्मान। सही जवाब है C हजरत अबू बकर। सवाल नंबर 18। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लक़ब अमीन किसने दिया था? A हजरत अली, B कुरैश, C हजरत खदीजा, D अबू तालिब। सही जवाब है B कुरैश। सवाल नंबर 19। कुरान मजीद का दिल किस सूरत को कहा जाता है? A सूरह यासीन, B सूरह फातिहा, C सूरह इखलास, D सूरह असर। सही जवाब है A सूरह यासीन। सवाल नंबर 20। हजरत ईसा की वालदा का नाम क्या था? A हजरत आसिया, B हजरत जैनब, C हजरत मरियम, D हजरत खदीजा। सही जवाब है C हजरत मरियम। सवाल नंबर 21। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने किस कौम को फिरौन से निजात दिलाई थी? A कुरैश, B यहूद, C ईसाई, D रोमी। सही जवाब है B यहूद। सवाल नंबर 22। रोजा कब फर्ज हुआ? A 1 हिजरी, B 2 हिजरी, C 3 हिजरी, D 4 हिजरी। सही जवाब है B 2 हिजरी। सवाल नंबर 23। हजरत इब्राहिम के बेटे का नाम क्या था? A हजरत इस्माइल, B हजरत मूसा, C हजरत यूसुफ, D हजरत ईसा। सही जवाब है A हजरत इस्माइल। सवाल नंबर 24। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र कितनी थी जब नबूवत मिली? A 25 साल, B 30 साल, C 35 साल, D 40 साल। सही जवाब है D 40 साल। सवाल नंबर 25। हज किस महीने में फर्ज है? A रमजान, B जुल्हिज्जा, C मुहर्रम, D रजब। सही जवाब है B जुल्हिज्जा। सवाल नंबर 27। इस्लाम के कुल कितने बुनियादी अरकान हैं? A 3, B 4, C 5, D 6। सही जवाब है C 5। सवाल नंबर 28। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने बेटे थे? A 1, B 2, C 3, D 4। सही जवाब है C 3। सवाल नंबर 29।
قرآن مجید کا پہلا پارہ کیا کہلاتا ہے؟ اے الف لام میم، بی الرحمن، سی یاسین، ڈی الحمد۔ صحیح جواب ہے اے الف لام میم۔ سوال نمبر 30، حضرت یوسف علیہ السلام کو کس چیز میں ڈالا گیا تھا؟ اے کنویں میں، بی غار میں، سی قید خانہ میں، ڈی درخت میں۔ صحیح جواب ہے اے کنویں میں۔ سوال نمبر 31، حضرت موسیٰ کی لاٹھی کا کیا نام تھا؟ اے عصا، بی قلم، سی مقام، ڈی نشان۔ صحیح جواب ہے اے عصا۔ سوال نمبر 32، حضرت نوح کی کشتی کہاں آ کر رکی تھی؟ اے کوہ طور پر، بی کوہ جودی پر، سی مدین، ڈی صفا۔ صحیح جواب ہے بی کوہ جودی۔ سوال نمبر 33، سب سے پہلے شہید ہونے والے صحابی کا کیا نام تھا؟ اے حضرت یاسر، بی حضرت سعید، سی حضرت سمیہ، ڈی حضرت حمزہ۔ صحیح جواب ہے سی حضرت سمیہ۔ سوال نمبر 34، نماز کس طرف رخ کر کے پڑھی جاتی ہے؟ اے مدینہ، بی بیت المقدس، سی کعبہ، ڈی شام۔ صحیح جواب ہے سی کعبہ۔ سوال نمبر 35، مدینہ کی پہلی مسجد کا کیا نام تھا؟ اے مسجد نبوی، بی مسجد قباء، سی مسجد اقصی، ڈی مسجد قبلتین۔ صحیح جواب ہے بی مسجد قباء۔ سوال نمبر 36، قرآن مجید کی سب سے زیادہ فضیلت والی سورت کون سی ہے؟ اے سورہ یاسین، بی سورہ بقرہ، سی سورہ اخلاص، ڈی سورہ توبہ۔ صحیح جواب ہے بی سورہ بقرہ۔ سوال نمبر 37، مسلمانوں کی پہلی جنگ کون سی تھی؟ اے احد، بی خندق، سی بدر، ڈی حنین۔ صحیح جواب ہے سی بدر۔ سوال نمبر 38، اسلامی تاریخ کا پہلا خلیفہ کون تھا؟ اے حضرت عمر، بی حضرت ابوبکر، سی حضرت عثمان، ڈی حضرت علی۔ صحیح جواب ہے بی حضرت ابوبکر۔ سوال نمبر 39، قرآن پاک میں کتنے انبیاء کا ذکر ہے؟ اے 25، بی 30، سی 35، ڈی 20۔ صحیح جواب ہے اے 25۔ سوال نمبر 40، جنت کا وہ کون سا دروازہ ہے جو روزہ داروں کے لیے ہے؟ اے باب الریان، بی باب التوبہ، سی باب الاسلام، ڈی باب الایمان۔ صحیح جواب ہے اے باب الریان۔